अस्सलाम वालेकुम। मेरा चैनल परनिया वॉइस में आप सबको खुश आमदीद। सिस्टर, आपसे उम्मीद की जाती है वीडियो को लाइक करें और चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें। शुक्रिया। सिस्टर, आज मैं एक नावल के साथ आपकी हाजिर खिदमत हूँ। चलिए चलते हैं नावल की जानिब, जिसका नाम है कुछ फूल खिलने अभी बाकी हैं। किस्त नंबर 3। बरामदे में खड़ी बाइक काशिफ की घर वापसी का बता रही थी। आसमान अभी भी गहरे काले बादलों की आमाजगाह बना हुआ था। बारिशों की वजह से पूरे शहर में रेलगाड़ियों की आमदोरफ्त का शेड्यूल बुरी तरह मुतासिर हुआ था। इसलिए इसकी घर वापसी का इन दिनों कोई मखसूस वक़्त मुकर्रर नहीं रहा था। अब्बा खाना खाकर अपने कमरे में चले गए थे। शहवार अंदर आई तो सदफ दोनों टांगें सीधी किए बैक ग्राउंड से टेक लगाए पहनावा बुटीक के नए जारी करदा मैगज़ीन की वर्क गर्दानी कर रही थी। पूछोगी नहीं वहाँ का? शहवार ने अपने सिंगल बेड पर बैठते हुए इसे देखा। नहीं, सदफ ने बगैर निगाहें उठाए मुख्तसरन बोली, क्योंकि मैं जानती हूँ तुम वैसे ही बता दोगी, और अगर ना बताऊँ तो फिर तुम्हारी मर्जी। सदफ ने बेनियाजी से कंधे उचकाए। शहवार चिढ़ गई। तुम ऐसी क्यों होती जा रही हो सदफ? कैसी? कमाल का तजाहुल आरफाना बरता गया, जैसी पहले नहीं थी। शहवार ने बेधड़क कह दिया। सदफ इस वक्त BSc के साल अव्वल में थी जब रोड एक्सीडेंट में अब्बा की दोनों टांगें चली गईं। घर में हर वक्त सोगवारियत की फिजा छाई रहती। ऐसे में इसका दिल पढ़ाई से उचाट हो गया। वो एक दिलकश शख्सियत की मालिक थी, हमेशा अप टू डेट रहती। इसकी कॉलेज की बेहतरीन दोस्त नायाब ने अपनी आंटी जरका से सिफारिश करके इनके बुटीक पहनावा में इसे जाब दिलवाई। माकूल तनख्वाह थी। काम भी सदफ की तबीयत से मेल खाता था। इसने बहुत जल्दी एडजस्ट कर लिया था। सब कुछ ठीक ठाक था, लेकिन कुछ अरसे से इसके बदले बदले तेवर शहवार को तशवीश में मुब्तला कर गए थे। बज़ाहिर कोई काबिल गिरफ्त बात नहीं थी, लेकिन कुछ ऐसा ज़रूर बदला था जिसने शहवार को चौंका दिया। लेकिन क्या, ये वो समझ नहीं पा रही थी। सदफ दिन ब दिन एक पहेली बनती जा रही थी। मोबाइल पर मैसेज की टोन बजी तो वह टच स्क्रीन पर उंगली फेरती दिलकशी से मुस्कुरा दी, गोया इस वक्त वो खुद से ज़रा फासले पर बैठी शहवार की मौजूदगी से भी गाफिल हो गई थी। शहवार ने गहरी सांस खींचते अपने कंधों से ज़रा नीचे आए घुंघरियाले बालों को सफ़ेद नुक्तों वाली स्याह हेयर पट्टी से आज़ाद किया और मुंह तक चादर तान कर चित लेट गई। ये क्या है सर? सबकतगीन ने अपने हाथ में थामे नोट एक बार फिर गिने। 9,040 रुपये। एक माह के 15,000 बनते थे सर। इसे लगा शायद उधेड़ उम्र प्रोफेसर शकील से कोई गलत फहमी हुई है। इसकी बात पर वो हंस पड़े। बरखुरदार, इस एक महीने में तुमने 4 छुट्टियां की, 2 हाफ लीव और एक बार। वो गहरी सांस भरता सीधा हुआ। प्रोफेसर शकील इसे इन 15,000 में से की जाने वाली कटौतियों के बारे में बताने लगे थे। तुम्हारे साथ बरती जाने वाली नरमी के पीछे सबसे बड़ी वजह तलबा की अक्सरियत का तुम्हारे पढ़ाने के अंदाज से मुतमईन होना है, वरना हमारा अदारा इतनी बेकायदगियाँ बर्दाश्त करने का मुतहम्मिल नहीं हो सकता। वो खामोशी से वहाँ से उठ आया था। मजबूरियाँ इंसान को शायद इसी तरह लाजवाब कर देती हैं। रास्ते में पड़ा एक किंकर ज़ोर से पाँव की ठोकर मारकर दूर उछाला था। सड़क के किनारे दोनों इतराफ जलती स्ट्रीट पोल्स की रोशनियां रात उतरने का इशारा दे रही थीं। शाम के साए हर तरफ फैल गए थे। इसने अपनी रूट पर जाने वाली बस का हारन सुनकर नज़रअंदाज कर दिया। दिल चाह रहा था नाक की सीध में बस यूं ही चलता चला जाए। अगर घर में अकेले बीमार माँ का ख्याल ना होता तो शायद वो अपनी सोच को अमली जामा पहनाता, लेकिन माँ का ख्याल आते ही वो करीब तरीन मेडिकल स्टोर की तरफ भागा था। दवाइयों का शापर थामे अब वो तेज़ तेज़ कदम उठाता अपने घर के रास्तों पर गामज़न था। आसमान हनूज बादलों से ढका हुआ था। इसके घर पहुंचने तक बूंदें पड़ना शुरू हो गईं। आज बहुत देर कर दी बेटा। इसके इंतज़ार में टहलती अम्मा इसे आता देखकर फ़ौरन गर्म खाना लेके आ गईं। जी अम्मा। कोचिंग से निकलते निकलते देर हो गई। गीले हाथ तौलिए से पोंछता वो कुर्सी खींचकर बैठ गया। अम्मा ने सामने छोटी मेज़ पर खाना चुन दिया। आलू गोश्त का मिसाले वाला सालन, रायता, सलाद, सूजी का हलवा। ममानी को मना कर दें आप, वो क्यों भेजती हैं ये सब कुछ? कुशादा पेशानी पर नागवारी उभर आई थी।
نہ ہم کسی کو خود سے محبت کرنے سے کیسے روک سکتے ہیں۔ انہوں نے پانی کا گلاس بھر کر اس کے سامنے رکھا۔ خدا جانے محبت ہے یہ احسان، وہ کہہ نہ سکا۔ ماں کی دل آزاری کا خیال ماں نے تھا۔ وہ اچھی طرح جانتا تھا اماں کو اپنے اکلوتے بھائی اور اس سے وابستہ رشتے اپنے اکلوتے بیٹے سے کم عزیز نہیں تھے۔ کھانا ختم کر کے وہ اماں کے کمرے میں آ گیا تھا۔ جب سے ان کی طبیعت خراب رہنے لگی تھی، اس نے ان کے کمرے میں ہی سونا شروع کر دیا تھا۔ انہیں معمول کی دوائیاں کھلا کر سلانے کے بعد وہ اپنے کمرے میں آ جاتا۔ اس کا MS کا فائنل ایئر چل رہا تھا۔ صبح یونیورسٹی، شام کو کوچنگ، پھر رات گئے تک امتحان کی تیاری کرتا۔ بے حد مصروف، مشقت بھری زندگی گزارتے اتنا وقت گزر گیا تھا کہ اسے اب یہ بھی یاد نہیں آ رہا تھا آخری بار اطمینان سے بیٹھ کر چائے کب پی تھی۔ شہوار کا FSC فرسٹ ٹرم کا رزلٹ گھر میں چھوٹا سا طوفان لے آیا تھا۔ ناک کٹوا دی ہے اس نے ہم سب کی۔ زور سے کپڑا جھٹک جھٹک کر اپنی موٹر سائیکل کو چمکاتے کاشف کی بات پر اماں نے دہل کر اپنے کلیجے پر ہاتھ رکھ لیا۔ کیا کر دیا ہے اس نے؟ مر مر کر پاس ہوئی ہیں محترمہ۔ کاشف نے اپنی جیب سے اس کا رزلٹ کارڈ نکال کر لہرایا۔ پاس تو ہو گئی نا؟ شہوار نے فوراً آگے بڑھ کر اس کے ہاتھ سے اپنا رزلٹ کارڈ اچکا تھا۔ یہ سب اس کی نکمی سہیلیوں کی کمپنی کا اثر ہے، جنہیں فلم، ٹی وی اور ڈراموں کو ڈسکس کرنے کے علاوہ اور کوئی کام ہے ہی نہیں۔ تمہیں جیسے بہت پتہ ہے۔ وہ کاشف سے 1.5 سال ہی چھوٹی تھی اور صدف ان دونوں سے بڑی تھی۔ بتانے کے لیے یہ کافی ہے۔ کاشف نے اس کے رزلٹ کارڈ کی طرف انگلی کر کے جتایا۔ بہو، میں تو کہتی ہوں اس کو گھر بٹھا کر کھانا پکانا، سینا پرونا ہی سکھا دو۔ یہ پڑھائی وڑھائی اس کے بس کی بات نہیں ہے۔ ایک وہ ہے بیچاری صدف جو اس کی بھاری فیس بھرنے کے لیے خواہ مخواہ پیسہ لٹائے جا رہی ہے۔ تخت پر نیم دراز تسبیح کے دانے گراتی دادی کی بات پر وہ خفگی سے انہیں گھورنے لگی۔ بات پیسوں کی نہیں ہے دادی، اسے اپنے مستقبل کی ذرا فکر نہیں ہے۔ اوٹ پٹانگ کاموں میں اپنا وقت ضائع کرتی ہے۔ پڑھائی کے لیے تو یہ بھی نہیں کہا جا سکتا کہ پڑھنے کے لیے تو ساری عمر پڑی ہے، ابھی سے کیا ٹینشن لینا۔ صدف بوتیک جانے کے لیے تیار ہو کر اپنے کمرے سے باہر نکل آئی تھی۔ جاتے جاتے منہ پھلائے کھڑی شہوار کو ملامتی نگاہوں سے دیکھا اور بیرونی دروازے کی طرف بڑھ گئی۔ عین سامنے کھڑے سبکتگین پر نظر پڑی۔ اس نے بھی اسی وقت اسے نظر اٹھا کر دیکھا۔ صدف نے اپنی نازک ریسٹ واچ پر نگاہ دوڑائی، اس کے پہلو سے نکل کر باہر چلی گئی۔ گریز کو حیا پر محمول کرتا وہ آگے بڑھا تھا۔ ارے سبکتگین بیٹا، وہاں کیوں کھڑے ہو؟ اندر آ جاؤ نا۔ اماں کی اب اس پر نظر پڑی تھی۔ شہوار کو رونا آنے لگا۔ یقیناً اس کی بے عزتی کا لائیو شو انہوں نے بھی براہ راست ملاحظ کیا تھا۔ وہ سرخ چہرہ لیے اندر کمرے میں گم ہو گئی۔ اب اس نے شام سے پہلے باہر نہیں نکلنا تھا۔ نہ جانے کب ختم ہوگا اس لڑکی کا بچپنا۔ اماں کی بڑبڑاہٹ دیر تک جاری رہی تھی۔ یہ قسط تو پہنچی اپنے اختتام تک۔ بہت جلد ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی قسط کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ، فی امان اللہ۔